बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टूडियो और मैं हूं इफ्तिखार। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि असल खबर आपको बर वक्त मिल सके। अडयाला जेल के 14 कैदी फ़रार हो गए हैं। अब ये कहाँ से फ़रार हुए हैं? पुलिस राय के मुताबिक अदालती पेशी के बाद कैदियों को अडयाला जेल मुंतकिल किया जा रहा था कि कैदी वैन को चेकिंग के लिए रोका गया तो एक कैदी ने पुलिस एहलकार की आंखों में मिर्चें फेंक दी। सवाल यह कि ये मिर्चें कहाँ से आईं? मिर्चें फेंक दी गई हैं। पुलिस राय ने बताया कि कोहूटा पुलिस ने इलाके में सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया और फरार होने वाले 4 कैदी दोबारा गिरफ्तार कर लिए गए हैं। कोहूटा पेशी के दौरान ये वाक़या पेश आया जहाँ से 14 कैदी जो है वैन से फरार हो गए, जिसमें से 4 को दोबारा से गिरफ्तार किया गया और 10 जो है इलाके के अंदर रूपोश हो गए हैं। तो दूसरी खबर बहुत अफसोसनाक है। अब ये खबर जो है इस कदर ज़्यादा अफसोसनाक है कि इक़्तिदार की कुर्सियों पर बैठे हुक्मरान हों या वो इशराफिया हो कि जिनके पास बहुत कुछ है, लेकिन यहाँ पर हो क्या रहा है। मुल्तान रशीदाबाद के एक रिहायशी है, उनका बेटा 25 साल का जवान बेटा, उसकी मौत हो जाती है और बाप के पास कफन लेने के पैसे नहीं, बगैर कफन के वो उसे दफनाने के लिए कब्रिस्तान लेके आ जाता है। वहाँ पर खड़ी आवाम भी देखती है, वहाँ पर लोग भी देखते हैं। उसके बाद पुलिस के एहलकार आते हैं, वो सब आपस में मिलकर पैसे जमा करके कफन लेते हैं और उसके बेटे को पहनाया जाता है। अब ये वाक़या बहुत अफसोसनाक है, जहाँ पर यहाँ पर पंजाब पुलिस को दाद भी देनी चाहिए। काबिल तहसीन अमल है कि उन्होंने खुद अपनी जेब से पैसे इकट्ठे करके एक नौजवान को कफन पहनाया। तो वहीं पर सवाल है इक़्तिदार की कुर्सियों पर बैठे लोगों के लिए, जो कि 12 से 14 अरब का जहाज़ लेने के बाद असम्बली फ्लोर पर खड़े होकर ये कह रहे होते, बल्कि तंज़िया अंदाज में कह रहे होते कि हाँ जहाज़ लिया है तो फिर क्या हुआ। यानी कल जिस तरह से मरियम औरंगज़ेब ने असम्बली के फ्लोर के ऊपर जहाज़ का जवाब दिया है, वो बहुत अफसोसनाक है, बहुत ही ज़्यादा अफसोसनाक है। अब ये जो शख्स है, ये मजदूर है, ये मेहनत करता है, इसके पैसे के टैक्स से ये जो है शाफी अपने लिए जहाज़ खरीद लिया, लेकिन इस शख्स के पास अपने बेटे के कफन के लिए भी पैसे नहीं है कि बगैर जो है कफन के अपने बेटे को ये कब्रिस्तान लेकर आ गया है। ये बहुत लम्हा फिक्रिया है, बहुत अफसोसनाक है। अब यहाँ पर खड़े होकर मरियम औरंगज़ेब को खुद जो है अपने गिरबान में भी झांकना चाहिए कि जहाज़ क्यों खरीदा है भाई। अब यहाँ पर उन्हें देखना चाहिए कि 14-12 अरब का जहाज़ आपने जो खरीदा है, तो इस गरीब के कफन के पैसे भी इसके पास नहीं है, तो क्या आपको खरीदना चाहिए? सवाल यहाँ पर बनता है। दूसरी जानिब नाज़रीन, अफसोसनाक पहलू कहाँ पर है। मेंबरान पार्लियामेंट को 75 अरब रुपए जारी किए, लेकिन कैसे खर्च हुए, कहाँ खर्च हुए और किस मद में खर्च हुए, काबीना डिवीजन के पास कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। 75 अरब रुपए पार्लियामेंट को दिए गए, किस तरह से खर्च हो गए, कहाँ पर हो गए, कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। यानी 75 अरब रुपया पाकिस्तान की रियासत में खर्च कर दिया जाता है, लेकिन उसका कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं। और दूसरी जानिब एक शख्स अपने बेटे के लिए कफन नहीं खरीद सकता। लेकिन यहाँ पे इक़्तिदार की कुर्सियों पे बैठे लोग आज भी ख्वाबे गफलत में जो है मदहोश हैं, उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही वो क्या कर रहे हैं, किस तरह से अवाम के पैसे को लुटाया जा रहा है, फोर्सेस बनाई जा रही है। अब पैरा फोर्स का एक वाक़या सामने आता है, इंतहाई अफसोसनाक है, इंतहाई अफसोसनाक है। यहाँ पर कसूर का वाक़या है। पैरा फोर्स वालों ने एक शख्स से, उसकी रेडी थी, दुकान थी, वहाँ पे उसका जो कंडा है, यानी कि वो तराजू जिस पर वो सब्जी वगैरह की पैमाइश करता है, वो उससे ले लिया गया। उसे लेने के बाद वो शख्स गिड़गिड़ाता रहा कि मेरे हवाले किया जाए, मुझे दिया जाए। जिसके बाद उसे पैरा फोर्स के लोगों ने कहा कि 10 किलो आम दोगे तो आपको ये वापस मिलेगा। यानी 10 किलो आम जो है यहाँ से रिश्वत ली गई। और क्यों ली गई? किसी कानून के तहत ली गई। अब यहाँ पर इदारों को चाहिए, यहाँ पर पंजाब हुकूमत को चाहिए कि नोटिस लिया जाना चाहिए कि पैरा फोर्स आखिर क्या कर रही है। इस कदर ज्यादा लाकानूनियत, रिश्वत लेना, क्या उन्हें ये इख्तियारात दिए गए हैं? ये सब कुछ क्या हो रहा है नज़ीर? अब आपके सामने एक खबर जो बहुत अहम है। एक बिल पेश की जाने की कोशिश की, आल्दो क्या वो बिल जो है डिले हो चुका है। यानी अब वो बिल जो पेश किया जा रहा था, ये बिल इंतहाई खतरनाक भी है, ये बिल इंतहाई खौफनाक भी है। अब ये बिल बेसिकली क्या है? इस बिल को फिलहाल तो रोक दिया गया, लेकिन ये बिल बेसिकली क्या है? पंजाब हुकूमत एक नया कानून लेकर आ रही है जिसके तहत किसी भी शहरी की ज़मीन जब्त हो सकेगी, किसी का मोबाइल फ़ोन भी जब्त हो सकेगा, जिसमें एग्जेक्टिव किसी शख्स का बैंक अकाउंट भी मुंजमद यानी फ्रीज कर सकता है, उस शख्स की ऑनलाइन मौजूदगी को ख़त्म कर सकता है, जितनी भी उसके सोशल प्लेटफॉर्म हैं उन्हें भी ख़त्म किया जा सकता है, इलेक्ट्रॉनिक निगरानी उसकी शुरू हो जाएगी। ये सब कुछ एक इंटेलिजेंस कमेटी की रिपोर्ट पर मुमकिन हो सकेगा। यानी एक इंटेलिजेंस कमेटी रिपोर्ट बनाएगी, ना अदालत होगी, ना केस चलेगा, कुछ भी नहीं होगा। वो खुद फैसला करेंगे और जगह के ऊपर वो फैसले की सजा भी सुना देंगे।
7 ارکان پر مبنی یہ کمیٹی ہے جس کے اندر کمشنر ہے، RPO ہے، اسپیشل برانچ CTD وفاقی انٹیلیجنس ادارے کا ممبر، ایڈیشنل کمشنر، اور 7واں ممبر جو ہے کمشنر کسی کو بھی مقرر کر سکتا ہے، یعنی وہ کوئی عام شہری بھی ہو سکتا ہے، کسی کو مقرر کر کے اس کے ذریعے سزا سنوائی جا سکتی ہے۔ اب آپ کی زمین، موبائل ہو، آپ کی سوشل میڈیا پر جہاں پر ایکٹیویٹیز ہیں، جو کچھ بھی ہے آپ سے آنن فانن لیا جا سکتا ہے۔ یہ بل ہے، اس قدر زیادہ خوفناک بل ہے۔ اب یہ بل جو ہے فی الحال تو ڈیلے ہو گیا ہے۔ اب اس بل کو لانے کے پیچھے کیا مقصد ہے، اس کے اوپر نجم سیٹھی بولے ہیں کہ یہ بل جو ہے بلدیاتی الیکشن ہونے جا رہے ہیں، پنجاب میں ایک جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف جو کہ بہت مضبوط ہے، آج بھی اس کا خوف ہے، اس کے خلاف استعمال کرنے کے لیے اس طرح کے بل جو ہے پیش کی جا رہے ہیں۔ ساتھ میں یہاں پر نجم سیٹھی نے اب ایک وارننگ بھی دی ہے، مریم نواز کو ایک شدید قسم کا پیغام دیا گیا ہے، ایک وارننگ دی گئی ہے۔ اب نجم سیٹھی کس کا پیغام سنا رہے ہیں، نجم سیٹھی کس کے قریب ہے، سب جانتے ہیں۔ اب پیغام بیسیکلی کیا ہے، نجم سیٹھی کا کہنا ہے کہ آج یہ حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں، کسی نہ کسی دن اپوزیشن میں آ جانا ہے، پھر کیا کریں گے یہ لوگ۔ انہوں نے یہاں پر کہا کہ ایک نظم کا ترجمہ کر کے سناتا ہوں۔ انہوں نے کہا جب وہ آئے میرے ہمسائے کو پکڑ کر لے گئے تو میں دیکھتا رہ گیا، میں چپ رہا۔ اس کے بعد جب وہ آئے میرے ایک دوست کو پکڑ کر لے گئے، میں دیکھتا رہا لیکن میں چپ رہا۔ اس کے بعد وہ مجھے پکڑنے کے لیے آ گئے تو میرے لیے کسی نے آواز بلند نہیں کی۔ یہ ایک بہت ہی عام سی بات ہے کہ پاکستان کے اندر یہی ہو رہا ہے، ایک ایک کو پکڑا جا رہا ہے، باقی تماشا دیکھ رہے ہیں، لیکن ہر ایک کی باری آہستہ آہستہ کر کے آتی جا رہی ہے۔ اب نجم سیٹھی نے یہاں پر ایک پیغام دیا ہے، انہوں نے پیغام دیا، ان کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون کو یہ بات سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ تو گزرے ہیں ان چیزوں سے اور پھر سے گزریں گے، تاریخ بڑی ظالم ہے، یعنی کہ یہ پھر سے گزریں گے، تاریخ بڑی ظالم ہے۔ اب یہ پیغام ہے، وارننگ ہے، کیا چیز ہے؟ مریم نواز آج جو بھی قانون بنا رہی ہیں، کیا ان کا اطلاق کل مریم نواز پر نہیں ہوگا؟ کیا ان کا اطلاق کل نون لیگ کے لوگوں پر نہیں ہوگا؟ کیا اس کا اطلاق جو ہے PP کے لوگوں پر نہیں ہوگا؟ تو ڈیفینیٹلی اس کا اطلاق سب پر ہونا ہے۔ آج جو کچھ ہو رہا ہے دوسروں کے ساتھ تو کل ان کے ساتھ ہونا ہے۔ اب دوسری جانب ناظرین کشمیر کی جو حالات ہیں بہت برے حالات ہیں، لیکن ایک جانب حکومت کی جانب سے کہا گیا کہ مذاکرات ہوں گے۔ کل جب جو ہے تحریک تحفظ پاکستان کے لوگ محمود خان اچکزئی ہو، علامہ راجہ ناصر عباس ہوں، شاہد خاقان عباسی ہو، مصطفیٰ نواز کھوکھر ہوں، جب وہ جانے لگے تو کوہوٹا کے مقام پر انہیں روک دیا گیا، انہیں کہا گیا کہ ہمیں آرڈر ہے کہ ان لوگوں کو نہیں جانے دینا۔ اب ناظرین اس سے کیا میسج آ رہا ہے، کیا یہ صحیح ہوگا؟ کیا ریاست پاکستان کے لیے مسئلہ کشمیر جو ہے اسے حل کرنا ضروری ہے یا ضروری نہیں ہے؟ اس کے اوپر اب بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے، بلکہ تحریک تحفظ پاکستان کے لوگ بھی کہنے لگ گئے ہیں کہ آخر اس مسئلے کو سیریس کیوں نہیں لیا جا رہا۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی ہے۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی زبان میں رکھے۔ ابھی اسلام آباد بھی پہنچے، ابھی ہم پنجاب میں داخل نہیں ہوئے، تو جو پنجاب اسلام آباد کی حد ہے کوہوٹا روڈ پر، وہاں پر اسلام آباد پولیس کی بھاری نفری ہے، آرمڈ کاریں بھی ہیں، اسلحہ بھی ہے، پریزن وین بھی کھڑی کی ہوئی ہے کہ اچکزئی صاحب کو بند کر کے لے جائیں یہاں سے۔ تو یہ صورتحال ہے کہ آج ہم بات کرتے ہیں ایران اور امریکہ کی صلح کرانے کی، ملک کے اندر ہم صلح کر نہیں سکتے، اور جو لوگ کچھ کوشش کرنا چاہتے ہیں اس کے راستے میں پوری ریاست جو ہے وہ سامنے کھڑی ہے۔ ہم کوئی غیر انجانے لوگ نہیں ہیں، اس ملک کے اعلیٰ ترین عہدوں پر یہ اثرات رہے ہیں، آج بھی ہیں۔ اگر حکومت کچھ سمجھتی ہے اپوزیشن کو اور قومی اسمبلی کی حیثیت ہے یا سینٹ کی حیثیت ہے، تو یہ اکابرین آپ کے سامنے کھڑے ہیں جن کی ایک آواز بھی ہے، جن کی ایک ذمہ داری بھی ہے، لیکن بدقسمتی سے آج اسلام آباد پولیس جو ہے وہ کہتی ہے اعلیٰ افسران کا حکم ہے۔ تو ہم نے کہا وہ اعلیٰ افسران، اب ان سے بڑے افسران تو نہیں ہو سکتے نا، جو عوام کے نمائندے بھی ہیں، آئینی عہدوں پر بیٹھے ہیں، تو ہم نے کہا اعلیٰ افسران سے بات کرا دیں، وہ بات بھی کہ ہمیں پتہ چلے کہ جرم کیا ہے۔ اگر ہم نے کوئی جرم کیا ہے، اب کوئی قانون توڑ رہے ہیں، بالکل یہاں سے واپس چلے جائیں گے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن یہ افسران جو ہے بتا دیں، یا ان کے اعلیٰ افسران جو ہیں وہ بتا دیں کہ جرم ہوا کیا ہم سے، تاکہ ہم اس کا ازالہ کر سکیں۔